प्रेज द लॉर्ड एवरीबॉडी, गॉड ब्लेस यू ऑल। आप सबकी सलामती हो। आज का वक्त, ये घड़ी जो है वो बहुत मुबारक है कि हम खुदा उनके हुजूर सीखने के लिए आए हैं और उस मन में से खाने के लिए आए हैं जो हमेशा की जिंदगी बख्शता है। आज मैं जब सुबह उठकर कुछ नोट्स को रिवाइज कर रहा था, देख रहा था, तो मुझे गुजरे चंद सालों की रिफाकत, आप सबकी मौजूदगी याद आई। उसमें कुछ बहन भाई जो हैं शामिल हुए और बड़े अरसे से डिस्कनेक्ट हुए। ये सिलसिला जारी रहा और 1990 की दहाई में मुझे एक महफिल का समा याद आया और उसमें हमारे एक टीचर ने कुछ बातें कहीं जो आज भी मुझे शायद पूरी तरह से नहीं लेकिन कुछ याद रह गई। और उन्होंने हमारी फेयरवेल पे ये कहा था, कहने लगे कि कोई आता है कोई जाता है, कोई आता है कोई जाता है, महफिल का रंग वही है। कोई आता है कोई जाता है, महफिल का रंग वही है। साकी की नवाजिश जारी है, मेहमान बदलते रहते हैं। कलाम का खादम वहीं रहता है, खुदा की कुदरत जो है उसकी हुजूरी वहीं पर रहती है। सिर्फ अटेंडीज जो हैं या अटेंडेंस जो है वो कम ज्यादा होती रहती है। ना तो खुदा कलाम करने से जो है वो चूकता है, बाज रहता है, और ना ही ज्यादा दफा खादम भी अपनी जगह पर मौजूद रहते हैं। और ये सिलसिला जारी रहता है। क्योंकि गजल की किताब है, हमने पिछले दिनों जो है वो मैखाने की भी बातें की कि वो मुझे मैखाना में लेकर आया और उसकी मोहब्बत का झंडा मेरे ऊपर था। आप जितने उस्ताद हैं, टीचर हैं, आप जितने घर के जो है वो सरबराहान हैं, आप सब अपनी जगह को देख सकते हैं। आप बरसों से नसीहत और तरबियत, दर्स और तदरीस के मामलात के साथ जुड़े हुए हैं। आपके तालिब इल्म बदल जाते हैं, ना तो आपका क्लासरूम बदलता है ना ही आप बदलते हैं। चर्च का हाल भी यही है, खुदावंद का भी जो है वो यही हाल है। उसकी महफिल हमेशा रहती है, वो हमेशा सर्व करता है। कोई उसके पास आकर आबे हयात के चश्मा में से पिए। लोग आते जाते रहते हैं, बैकस्लाइड भी हो जाते हैं, कुछ मुसलसल जो है उसके चश्मों से पीना पसंद करते हैं। उसके लिए खुदा की तारीफ हो। आइए कलाम मुकद्दस का वो हिस्सा जो है जिसका आगाज कर रखा है उसमें आगे बढ़ेंगे। अगला सरमन जो है वो हम गजल की किताब से नहीं लेंगे, हम थोड़ा सा ब्रेक देंगे इसको, ताकि हमारी दिलचस्पी जो है वो इसके साथ बनी रहे। अगला सरमन जो है कहीं और से, किसी और किताब से, किसी और सब्जेक्ट को रहेंगे। इसे हम थोड़ा सा बीच में एक सरमन का या दो सरमन का ब्रेक देकर जो है वो आगे चलेंगे। तीसरा बाब, आज हम तीसरे बाब से इसका आगाज करते हैं और जो आयत हमने लिखी है हम उस पर भी गौर करेंगे बीच में। तीसरा बाब और उसकी 6ठी आयत, यहां पर लिखा है, ये कौन है जो मुर और लुबान से और सुदागरों के तमाम इत्रों से मुअत्तर होकर बियाबान से धुएं के सतून की मानिंद चला आता है। ये हमारी आज की आयत है, लेकिन हम इस चैप्टर को आगाज से पढ़ेंगे ताकि हम इसे अच्छी तरह से सीख लें। कलाम मुकद्दस में लिखा है कि मैंने रात को अपने पलंग पर उसे ढूंढा जो मेरी जान का प्यारा है। मैंने उसे ढूंढा पर ना पाया। अब मैं उठूंगी और शहर में फिरूंगी, कूचों में और बाजारों में उसको ढूंढूंगी जो मेरी जान का प्यारा है। मैंने उसे ढूंढा पर ना पाया। पहरे वाले जो शहर में फिरते हैं मुझे मिले। मैंने पूछा, क्या तुमने उसे जो मेरी जान का प्यारा है? मैंने उनसे पूछा, क्या तुमने उसे देखा जो मेरी जान का प्यारा है? अभी मैं उनसे थोड़ा ही आगे बढ़ी थी कि मेरी जान का प्यारा मुझे मिल गया। मैंने उसे पकड़ रखा और उसे ना छोड़ा और अपनी वालदा के खलवत खाना में ले गई। और अगली बात फिर लिखी है, ऐ यरूशलेम की बेटियों। ये जो ऐ यरूशलेम की बेटियों, ये 3 दफा इस्तेमाल हुआ है। और जहां जहां इस कोट को या इस पैसेज को लिखा गया है, उसके बाद जो है सिनारियो बदल जाता है, सीन बदल जाता है। इसका जो हम बात पिछले दिनों कर रहे थे कि उसने 1005 गीत लिखे और उन गीतों में से जो है एक्सट्रैक्ट करके या इक्तबासात लेकर इस गजल अल गजलात की किताब को जो है कंपाइल किया गया या कंपोज किया गया है। कई ऐसी बातें हैं जिनका रबत पिछली बातों से नहीं मिलता। कुछ बातें एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करती हैं। और ये किताब मुकद्दस की सच्चाई है कि उसकी बातें तारीख से, जोग्राफिया से साबित होती हैं। आज का जो पैसेज है
اس کا پچھلے والے پیسج کے ساتھ تھوڑا ربط کم نظر آتا ہے۔ کلام میں لکھا ہے کہ میں نے رات کو پلنگ پر اسے ڈھونڈا جو میری جان کا پیارا ہے، پر نہ پایا۔ کبھی کبھی میں اور آپ اگر ہم اسے بار بار پڑھیں گے، ہمیں اندازہ ہوگا کہ یہ پکچر جو ہے تھوڑی سی بے رخی کی بھی لگتی ہے، ناراضگی کا بھی اظہار ملتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ اس میں نیگلیجنسی اور اگنورنس کا بھی پہلو ملتا ہو۔ کلام مقدس جو ہے اس میں یسایہ نبی کے صحیفے میں کیا لکھا ہے 55 باب میں، جب تک خدا قریب ہے اسے ڈھونڈو، اور جب تک وہ قریب ہے اس کو ڈھونڈو، اور جب تک وہ مل سکتا ہے اس کی تلاش کرو۔ کبھی ایسا ہوا ہے کہ اس کے کلام میں لکھا ہو کہ جب تم تلاش کرو گے تو وہ کبھی تمہیں نہیں ملے گا؟ جب تک وہ مل سکتا ہے اس کی تلاش کرو، وہ ہمیشہ مل سکتا ہے۔ اور کبھی یہ نہیں لکھا کہ خدا بہت دور ہے کہ وہ قریب آ نہیں سکتا۔ جب تک وہ مل سکتا ہے اس کو ڈھونڈو، اور جب تک وہ قریب ہے اس کی تلاش کرو۔ یہاں پر ایک شخص جو ہے اسے اپنے پلنگ پر ڈھونڈنے کی کوشش کر رہا ہے۔ یہ پکچر جو ہے دو طرح سے ہم اس کو دیکھ پا رہے ہیں۔ ایک تو یہ جو ابھی باتیں ہم نے کی کہ اس میں ناراضگی کا اظہار بھی ملتا ہے، اس میں نیگلیجنسی کا بھی اظہار ملتا ہے، اس میں ریلیشن شپ کا پہلو بھی ملتا ہے، اس میں ایک اور بھی چیز ہے، کمفرٹ زون بھی ملتا ہے۔ کوئی شخص ایفرٹ لیس جو ہے وہ ہر چیز کو پانا چاہتا ہے۔ بنی اسرائیل جب خدا خیمہ کے طور پر ان کے درمیان چلا پھرا کرتا تھا، رہتا تھا، کیونکہ کلام میں لکھا ہے کہ خدا کا خیمہ آدمیوں کے درمیان، وہ ان کے خیموں کے بیچوں بیچ اس کا جو ہے خیمہ اجتماع ہوتا تھا۔ اس کے باوجود بھی انہوں نے اس کے ساتھ صلح کرنے سے انکار ہی کیے رکھا۔ اور جب احساس ہوا کہ خدا کی قدرت، اس کی حضوری جو ہے وہ بنی اسرائیل سے، بادشاہوں سے، کاہنوں سے، نبیوں سے، لیڈرشپ سے جاتی رہی ہے، تو پھر انہوں نے اسے ڈھونڈنے کی کوشش کی، اور پھر وہ نہیں ملا۔ پھر جب وہ نہیں ملا، غیر قوموں نے چڑھائیاں کی، پھر اسے ڈھونڈنے کی کوشش میں بہت سارے بت پرستی میں بھی چلے گئے۔ جب وہ سوال کرتے تھے خدا جواب نہیں دیتا تھا۔ ساؤل جو ہے جب خدا اس سے ناراض ہوا تو اس نے خدا کی آواز یا اسے مشورت کرنے کی خاطر اس نے جن کی آشنا کا سہارا بھی لیا، کیونکہ وہ کہتا ہے کہ خدا مجھ سے بات ہی نہیں کرتا، نہ تو خواب میں بات کرتا ہے، نہ رویا میں بات کرتا ہے، نہ نبیوں کے وسیلہ سے بولتا ہے، اور نہ ہی جو ہے وہ کاہنوں کے جو برش پلیٹ پر جو موتی لگے ہیں ان کے وسیلہ سے بولتا ہے۔ میں کیا کروں؟ آج کلیسیا کی، آج ہم سب کی بھی بعض اوقات یہی حالت ہوتی ہے، جب ہم بیتابی کی سچویشن میں ہوتے ہیں تو پھر سم ٹائمز ہم نگہبانوں کے پاس جاتے ہیں، چرچ لیڈرز کے پاس جاتے ہیں، اور نگہبان کا ترجمہ تیموتھیوس کے خط میں جو ہے وہ بشپ کا کیا گیا ہے۔ ہم خادموں کے بھی بڑے خادم ہیں، یا استاد کے پاس بھی جاتے ہیں، لیکن ہمیں خداوند کی راہ یا اس کا پتہ ان سے بھی نہیں مل پاتا۔ ہم بعض اوقات ہم مس لیڈ ہو جاتے ہیں۔ ہم اپنی لیڈرشپ کو جب اپروچ کرتے ہیں، ہماری پیاس وہاں سے بھی نہیں بجھتی۔ پھر ہم کیا کہتے ہیں؟ میں شہر میں جا کر کوچوں اور بازاروں میں جہاں کہیں ہو سکتا ہے میں کوشش کر کے اسے ڈھونڈوں گا، میں اسے ڈھونڈوں گی۔ اس نے پہرے والوں سے پوچھا کیا تم نے اسے دیکھا ہے؟ اسے جواب نہیں ملا۔ ان کے پاس اس بات کا کوئی جواب نہیں تھا کہ پرومس مسایا جو ہے وہ کہاں ہے، وہ کہاں رہتا ہے، اس کا پتہ کیا ہے، اس کی خبر کس کو ہے، اس کے آنے کا وقت کون سا ہے۔ کیونکہ اس سے پہلے کا جو پیسج ہے وہاں پر لکھا ہے کہ تو پھر آ میرے محبوب، تو غزال یا جوان آہو کی طرح لوٹ کر آ۔ بنی اسرائیل، کلیسیا، بیک سلائڈرز، ایسے لوگ جو اس کی قدر نہیں جانتے، اپنے کمفرٹ زون میں بیٹھے رہتے ہیں، پڑے رہتے ہیں، ان کے لیے یہ بڑا خوبصورت پیسج ہے سیکھنے کے لیے کہ اپنے کمفرٹ زون سے باہر آئیں، اپنی ان چیزوں کو جو آپ کو اطمینان کا سبب آپ سمجھتے ہیں کہ وہ آپ کے اطمینان کا سبب ہے، اسے چھوڑنے کی کوشش کریں تاکہ اپنے کمفرٹ زون سے باہر آئیں۔ اگلے پیسجز جو ہیں وہاں پر جو ہے اس کا پھر سے ذکر ملے گا کہ میں تو اب پاؤں دھو چکی، پھر پاؤں میلے کیسے کروں۔ یہ اگلے آنے والے پیسجز ہیں۔ اس کتاب کو
जैसे जैसे हम पढ़ते चले जाते हैं ये हमें बहुत सारी ऐसी बातें, मैं ये नहीं कहता हूं कि ये नबूवत की किताब है, पर सुलेमान जो है अपने बाप दाऊद की जो है जितनी तहरीरें हैं उनसे भी वाकिफ है। सुलेमान शरीयत की बातों से भी वाकिफ है। सुलेमान काजियों के वाकयात से भी वाकिफ है। सलातीन के कुतुब खानों में जितने वाकयात जो किताब मुकद्दस में भी शामिल नहीं हैं वो उनसे भी वाकिफ है, क्योंकि उसकी बाबत लिखा है कि उसने दिल लगाया और उसने सारी चीजों को उसने सीखने की कोशिश की। उसने ये गीत जो लिखे हैं, यहां पर सुलेमान सिर्फ जो है वो एक सीगाए मोनस और सीगाए जो है वो मुजक्कर ही में मैस्कुलिन और फेमिनिन जो है वो सेंस में बात ही नहीं करता। उसने बहुत सारी नज़में ऐसी भी लिखी थी जो बेटों के बाबत थी, बेटियों की बाबत थी, जो शरीके हयात की बाबत थी, वॉरियर्स जो सूरमा थे, जंगी सूरमा, उनकी बाबत भी उसने नज़में लिखी हैं। उसने अपने बाप पर भी जो है वो लिखा है। उसने काहिनों की बाबत लिखा है। उसने एज ए नेशन को, पूरी कौम को जो है लेकर उसने वो भी नज़में लिखी हैं। उनमें से जब चीजें हम लेकर इस गजल की किताब में देखते हैं, हर 2, 4, 6 आयात के बाद जो है हमें सिनेरियो बदलता हुआ नजर आता है। पर एक बात जो है वो हमेशा याद रखिए कि हमने उसकी तलाश करनी है जब तक वो मिल सकता है, और वो हमेशा अवेलेबल है, वो हमेशा दस्तयाब है, वो हमेशा करीब है। कोई उसे पुकारे तो वो जवाब जरूर देगा। दाऊद नबी की किताब जो है वो क्या कहती है? अब ये जो ख्वाबगाह के ख्यालात हैं ये बड़े प्राइवेट हैं। इसमें आप जो है आप सोचों में, ख्यालों में दाऊद की तरह कह सकते हैं, खुदावंद तू मेरी ख्वाबगाह की छानबीन कर, देख के कोई ऐसी नजस ख्याल मेरे दिल में तो नहीं है। और अगर कोई शख्स जो है सोते हुए, जागते हुए अपनी ख्वाबगाह में बुराई के ख्यालों से भरा है, तो खुदावंद की प्रेजेंस जो उसकी ख्वाबगाह की छानबीन करती है, उसे विजिट करने आती है, उसे ब्लश किए बगैर वापस जा सकती है। और अगर कोई शख्स अपनी ख्वाबगाह में खुदा के साथ मुंसलिक है और उसको सोच रहा है, तो दाऊद नबी की किताब में लिखा है 39वें बाब में उसकी 3री आयत में लिखा है कि मेरा दिल अंदर ही अंदर जल रहा था और सोचते सोचते आग भड़क उठी और मैं मुंह खोलकर यूं पुकार उठा। अगर सोच और ख्याल खुदा के हैं और पॉजिटिव हैं, उसकी कुदरत के हैं, उसकी बादशाही के हैं, तो खुदा की आग किसी भी शख्स को उसकी ख्वाबगाह में, उसके बिस्तर पर आ लेगी और उसे छू जाएगी और वो बरकत पाएगा, खुदा की आग से भर जाएगा। मैं अंदर ही अंदर जो है, मेरा दिल अंदर ही अंदर जल रहा था और सोचते सोचते आग भड़क उठी। इसके लिए एक जो लफ्ज है म्यूज का इस्तेमाल किया गया है, आई वाज म्यूज्ड। मैं गर्क था अपने ख्यालों में, मैं डूबा हुआ था और मुझे बाहर की किसी चीज से कोई सरोकार नहीं था। और यूं जो है वो सोचते सोचते आग भड़क उठी। कलाम मुकद्दस में अगली बात जो लिखी है वो है कि मैं शहर में जाऊंगी और कूचों और बाजारों में उसकी तलाश करूंगी। एक बात याद रखिए, कुछ बातें अगरचे कि पुराने अहदनामे में नबियों ने, रसूलों ने, राइटर्स ने जो है वो अपनी ही बाबत या लाइफ की बाबत कहीं, पर उनका समटाइम मॉड्स जो था, उनकी हालत जो होती थी वो बेखुदी की होती थी। और बेखुदी की हालत जो है उसमें जो कुछ वो लिखते थे वो आने वाले जमानों के बारे में, वो गुजरे हुए जमानों की बाबत और फिर मौजूदा हालात की बाबत जो आने वाले जमानों में पूरा होने वाला था, वो लिख जाया करते थे। खुदा का रूह उनकी रूह को कंट्रोल करता था। यहां पर लिखा है, ये जो वाकया है कि फिर मेरी जान का प्यारा मुझे मिला, मैंने फिर उससे जो है वो पकड़ा और फिर उसे जाने ना दिया। यही हालत कि हमने उसे ढूंढा और फिर ना पाया, फिर उसकी तलाश करना शुरू की। रसूलों के बारे में जब मसीह यीशु मसलूब हुए, सब तितर बितर हुए, अपने अपने ख्यालात को दौड़े। सबका यही ख्याल था, जो चैप्टर 1 बाब जो खुला था, एक अच्छा आदमी, एक नबी जो है इस धरती से चला गया है, उसकी बातें, उसके दावे खत्म हो गए हैं।
हर एक अपनी राह को चला। कोई जाल पकड़कर जो है वो मछली पकड़ने जा रहा है, कोई जो है वो तजारत के लिए निकलने की कोशिश कर रहा है, कुछ जो है वो सर पकड़ के बैठा है, अभी उस शौक से बाहर नहीं आया है। हर शख्स परेशान है। लिखा है कि बाजारों में और कूचों में जाकर उसे ढूंढा, जब मिला तो मैंने फिर उसे पकड़ रखा और उसे न छोड़ा। मरियम का भी वही हाल था जो बाकी सारे शागिर्दों का है। वो भी ये सोचती है पत्थर कौन हटाएगा, हमारे लिए कौन वहां पर जो है वो बैठा होगा कि पत्थर हटाए, हमें कौन हटाने देगा, उस पर तो रोमी राज की मोहर है। फिर यीशु मसीह से पूछ रही है माली समझकर कि तूने अगर उसे कहीं देखा है, कहीं रखा है तो मुझे बता दे। और जब यीशु मसीह ने कहा कि मरियम, जब उसका नाम पुकारा तो वो पहचान गई ये तो खुदावंद है। और कलाम मुकद्दस में लिखा है उसने उससे कहा कि तू मुझे मत छू कि मैं अभी बाप के पास नहीं गया। उर्दू का ये तर्जमा हमें बिल्कुल ऑफ लगता है उस बात से जो इब्रानी और ग्रीक लैंग्वेज कहती है, और वो ये कहती है मरियम तू तो मुझे ऐसे चिपकी जाती है जैसे मैं बाप के पास चला गया हूं। इसका जो ग्रीक और इब्रानी मतन है उसमें इसका तर्जमा ये बनता है कि तू तो मुझे इस तरह से भेज रही है जैसे मैं बाप के पास चला गया हूं। उर्दू से बहुत हद तक ये बिल्कुल ऑफ है, कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है, लेकिन उसका तर्जमा यही बनता है कि जब उसने उसे पकड़ रखा, जिस तरह से कोई शख्स खो गया हो और अचानक मिल जाए, हमारी हालत जो है वो कैसी होती है, यही उस वक्त मरियम की हालत भी थी कि खुदावंद को हमने खो दिया है, गैर कौमों ने उसे मसलूब किया है, यहूदियों ने उस पर इल्जाम लगाए हैं, सुपर पावर की मोहर करके उसकी कब्र को बंद कर दिया गया है, अब वापस कैसे आने वाला है। लेकिन जब उसने उसे देखा तो उसे जो है वो उसने भींच लिया, मैंने उसे पाया। और यही पिक्चर जो है वो हमारी आज के चर्च की है, ऐसे ईमानदारों की है जब वो खुदाबंद को खो देने का एहसास होता है उनको, फिर जब उसकी तलाश करते हैं, जब वो मिलता है तो फिर उस पहले से ज्यादा मोहब्बत दिखाते हैं। जैसे मुकाशफा की किताब में लिखा है तूने पहली सी मोहब्बत छोड़ दी है, फिर से लौटा, मोहब्बत में तरक्की कर। और कलाम मुकद्दस में लिखा है कि मोहब्बत में खौफ करने वाला कभी कामिल नहीं हुआ। हमने शुरू के जो है वो चैप्टर्स में ये बात की थी कि ये बुक जो है बड़ी दिलेरी की भी है और पाकीज़गी के साथ भी है। अगली जो बात है वो वहां पर ब्रेक आता है जहां पर जो लिखा है कि ए यरूशलेम की बेटियों मैं तुम्हें कसम देती हूं। ये कट ऑफ पॉइंट है। इसके बाद एक नया चैप्टर, एक नई जो है रूदाद शुरू होती है। और वो क्या है, वहां पर लिखा है ये कौन है जो मुर और लुबान से और सुदागरों के तमाम इत्रों से मुअत्तर होकर बियाबान से धुएं के सतून की मानिंद चला आता है। मैं एक बात आपको बताता चलूं, यहां पर अगर किसी बादशाह की बाबत आप पढ़ें या किसी शेपर्ड बॉय की बाबत आप पढ़ें, जितने टाइटल्स खुदा के लिए इस्तेमाल हुए हैं, यहूदी कभी जुर्रत नहीं करते थे कि उन टाइटल्स को, उन अलकाबात को अपने लिए या किसी शख्स के लिए इस्तेमाल करें। जो खुदा का नाम तक लेना जो है उनको गुनाह लगता था। कैसे हो सकता है कि उसके नाम के लिए साथ जुड़ा हुआ लक़ब हो और उसे कोई यहूदी अपने लिए इस्तेमाल करे। ये एक और जो है वो बात है जो हमें समझने में मदद करेगी कि यहां पर अगर बादशाह के लिए कुछ अलकाबात इस्तेमाल हुए हैं तो बादशाह के लिए नहीं है बल्कि वो खुदाबंद के लिए है। जैसे कि राह नजात का लक़ब जो है वो किसी दूसरे आदम के लिए, शख्स के लिए नहीं हो सकता। आबे हयात का चश्मा जो है वो किसी दूसरे शख्स के लिए नहीं हो सकता। बहिश्त का दरवाजा जो है किसी दूसरे के लिए इस्तेमाल नहीं हो सकता। राह हक या सतूने हक सिर्फ खुदा के लिए ऐसे अलकाबात का इस्तेमाल किया जा सकता है। कोई शख्स इन अलकाबात के लायक नहीं है तो यहूदी क्यों कर इसे किसी बशर के लिए इस्तेमाल करेंगे, खा उसमें जिक्र सुलेमान ही का क्यों ना हो। ये जो है ये गलती जो है सुलेमान जो वाइजेस्ट ऑफ ऑल है वो ये नहीं कर सकता कि जो लक़ब खुदा के लिए, यहोवा के लिए इस्तेमाल हुआ है उसे किसी आदमी को दे दे, ये उससे बाइद है। हमारे पास एक एम्प्लॉई थी पिछले 6-7 साल पहले, यहूदी थी, तो वो कभी भी यहोवा का नाम नहीं लेती थी।
وہ ہمیں یہ کہتی تھی، وہ جسے تم کرسچن جو ہے وہ بڑی دلیری سے کہہ دیتے ہو، ہم وہ نام اپنی زبان پر نہیں لا سکتے، وہ اس کا نام بھی نہیں، وہ اس نام کو پکارتی بھی نہیں تھی، پر یہ کہتی تھی وہ نام جو تم کرسچن بڑی دلیری سے کہہ دیتے ہو، ہم وہ نہیں کر سکتے۔ تو پھر وہ لقب جو خداوند کے لیے اس کتاب میں استعمال ہوئے ہیں یا گزرے جو ہے وہ کتاب مقدس میں استعمال ہوئے ہیں، کوئی یہودی فرزند جو خاص طور پر بادشاہ ہو یا پھر کاہن ہو یا پھر نبی ہو، وہ اپنے لیے جو ہے ان کو استعمال نہیں کرتا۔ سلیمان نے بھی یہی کیا۔ یہ کون ہے جو مر اور لبان سے اور سوداگروں کے تمام عطروں سے معطر ہو کر بیابان سے دھوئیں کے ستون کی مانند چلا آتا ہے؟ اگر آپ یساع نبی کا 63واں باب پڑھیں تو وہاں پر لکھا ہے، یہ کون ہے جو ادوم سے اور سرخ پوشاک پہنے بسرا سے چلا آتا ہے؟ یہ باتیں، یہ انداز جو ہے وہ نبیوں کا ہے، یہ نبوت کی روح کا ہے، یہ خدا کے لیے ہے، جس کے لیے خیمہ اجتماع میں بہت سارے مسالہ جات، جن کا ذکر جو ہے آنے والے چیپٹرز میں بھی ہے، لے کر اس سے خوشبوئیں بنائی جاتی تھیں، اور خیمہ اجتماع کے اندر عہد کے صندوق پر اس کو جو ہے وہ جلایا جاتا تھا۔ اور کلام مقدس ہی میں خدا کے لیے لکھا ہے کہ وہ بادل کے ستون میں اور آگ کے ستون میں ہو کر بنی اسرائیل کے آگے آگے اور اوپر چلتا تھا۔ اگرچہ کہ یہ تحریر بادشاہ کو ریفر کر رہی ہے، لیکن یہ لقب جو ہے، یہ چیزیں جو ہیں وہ خدائے قادر مطلق اور اس کی قدرت کے لیے پوری ہوتی ہیں۔ اگلی لکھی ہے، دیکھو یہ سلیمان کی پالکی ہے۔ انگلش کے ترجموں میں کیریج کا ورڈ بھی استعمال کیا گیا ہے، چیریٹ کا ورڈ بھی استعمال کیا گیا ہے، لیکن ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ جو چیریٹ ہیں، جو رتھ ہیں، وہ زیادہ تر جنگ میں استعمال ہوتے تھے۔ کیریج جو ہے وہ دو قسم کی ہوتی ہے، ایک وہ جو کندھوں پر اٹھا کے چلی جا سکتی ہے، اور ایک وہ جس پر جو ہے وارئر ہورسز نہیں ہوتے، سدھائے ہوئے جو ہے وہ گھوڑے ہوتے ہیں، جو صرف آرام دہ جو ہے وہ کیریج جو ہے وہ بنایا جاتا ہے، بگی جسے ہم استعمال جو ہے وہ لفظ استعمال کرتے ہیں۔ پالکی کا خاص لفظ جو ہے اس کو ہم جو ہے وہ شولڈر کیرنگ جو کیریج ہے وہ کیوں کہتے ہیں کہ یہاں پر وہ ہے؟ اگلی آیات میں اس کا جو ہے ثبوت مل جاتا ہے کہ یہ پالکی جو ہے وہ نہ تو گھوڑوں کے سبب سے کھینچی جا رہی تھی، خاص طور پر وہ جو جنگ میں استعمال ہوتے ہیں، اور نہ ہی اس پالکی کے سامنے سدھائے ہوئے سواری کے لیے استعمال کیے جانے والے گھوڑے تھے، بلکہ یہ جو پالکی ہے یہ آدمیوں کے کندھوں پر اٹھائی جاتی تھی۔ یہ کون ہے جو دھوئیں کے ستون کی مانند بیابان سے چلا آتا ہے؟ اگلی بات جو لکھی ہے، اس کے ساتھ اسرائیلی بہادروں میں سے 60 پہلوان ہیں، وہ سب کے سب شمشیر زن اور جنگ میں ماہر ہیں۔ رات کے خطرہ کے سبب سے ہر ایک کی تلوار اس کی ران پر لٹک رہی ہے۔ رائل کیریج جو ہے، رائل پالکی جو ہے، اس کے ساتھ باڈی گارڈ بھی ہوتے تھے، وہ لوگ جو ماہر ہوتے تھے تاکہ وہ جنگ کر سکیں۔ میں نے کوشش کی کہ اس پر میں اور زیادہ جو ہے وہ ریسرچ کر سکوں کہ جب 60 کا ورڈ خاص طور پر استعمال ہوا ہے تو اس کا کیا مطلب ہے۔ ابھی تک مجھے اس کا جواب نہیں ملا، جب مل جائے گا میں ذکر کر دوں گا۔ اگرچہ کہ بہت سارے جو ہیں وہ ترجمے یا بہت ساری جو ہے وہ کمنٹریز یہ کہتی ہیں کہ جی داؤد کے ساتھ جو ہے 600 جو وارئر مطلب جوان تھے، ماہر جنگجو تھے، وہ تھے، لیکن یہ بات جب مجھے ہی اپیل نہیں کری تو میں آپ کو جو ہے وہ کیسے بتا سکتا ہوں۔ ہاں، کچھ لوگوں کا یہ بھی خیال ہے کہ جب یسوع مسیح ناصری جو ہیں وہ مصلوب ہونے کے لیے جا رہے تھے تو بہت سارے وارئرز ان کے چوگرد بھی موجود تھے، پر یہ بات جو ہے یہ سننے والوں پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ اس پر کتنا بھروسہ کرتے ہیں، اور آپ کو کیا یہ سچ لگتا ہے یہ میں آپ پر چھوڑتا ہوں، میں اس پر فائنل جو ہے کوئی رائے نہیں رکھتا ہوں۔ سلیمان بادشاہ نے لبنان کی لکڑی سے اپنے لیے ایک پالکی بنوائی جس کے ڈنڈے چاندی کے بنوائے، اس کی نشست سونے کی اور گدی ارغوانی بنائی، اور اس کے اندر کا فرش یروشلم کی بیٹیوں نے عشق سے مرصع کیا ہے۔ وہی پالکی جس کا بھی ذکر ملتا ہے، اس کے لیے لکھا ہے کہ اس کے ڈنڈے جو ہیں اس کو اٹھانے کے لیے، اس پالکی کو اٹھانے کے لیے اس کے جو ڈنڈے ہیں وہ اس نے چاندی کے بنوائے۔
اگرچہ کہ یہ یوں لکھا ہے، لیکن اگر ہم دیکھیں تو بیابانوں میں کاہنوں نے اور لاویوں نے عہد کے صندوق کو جو اٹھایا تھا تو اسے اپنے کندھوں پر اٹھا کر لے جایا کرتے تھے، اور اس کے لیے سونے کے جو ہے وہ کڑے بنائے گئے تھے، اور جو اس میں جو ہے وہ لٹھیں جو ڈالی جاتی تھی ان پر بھی سونا منڈا جاتا تھا۔ یہ پکچر جو ہے وہ بیابان میں دھوئیں کی، یا پھر جو رائل کیریج ہے جس پر بادشاہ سفر کرتا ہے، ہمیں خدا قادر مطلق کا جو ہے وہ پتہ دیتی ہے۔ اس نے اپنی زبان میں، شاعرانہ زبان میں جس طرح سے اس نے لکھا ہے، اس کو ہم جو ہے کلیسیا جو ہے، بنی اسرائیل جو ہیں، ہم اسے جو ہے وہ خدا کے ساتھ جوڑ کر پڑھتے ہیں۔ یہ بات کوئی دور بھی نہیں ہے، بعید بھی نہیں ہے کہ سلیمان کے پاس بھی تو پالکی ہوگی، وہ بھی تو کہیں آتا جاتا ہوگا، اسے بھی اٹھانے والے اس کے نوکر چاکر ہوں گے جو اس کی خدمت گزار ہوں گے۔ یہ بات سچ ہے۔ مجھے بہت دھندلا سا یاد ہے، بہت کم عمر کا تھا، جب گاؤں دیہاتوں میں جب کسی دلہن کی ڈولی جو ہے وہ چلتی سی رخصتی ہوتی تھی تو اسے جو ہے وہ ویسی ہی ایک ڈولی میں یا پھر ایک پالکی میں اسے جو ہے گھر کے جتنے نوجوان بھائی ہوتے تھے، چچا ہوتے تھے، نوجوان جو لوگ اٹھا سکتے تھے، وہ سارے کے سارے جو ہے اسی طرح سے اس پالکی کو اٹھا کر اس کو رخصت کیا کرتے تھے، بڑے ادب کے ساتھ، بڑے احترام کے ساتھ، کہ کسی کا بیاہ ہوا ہے اور وہ اپنے گھر جاتا ہے۔ سلیمان کی پالکی، دلہن کی پالکی، رائل کیریج، خدائے قادر مطلق ہمارے لیے جب ہمیں دلہن کا درجہ دیتا ہے تو ہمارے لیے ایک رائل کیریج کا ارینج کرتا ہے تاکہ ہم بادشاہی کی ضیافت میں شامل ہو سکیں۔ لباس اس نے دے رکھا ہے۔ ہم نے جو ہے وہ آلموسٹ 1 سال ہو گیا، ہم نے اس بات کو جو ہے وہ سیکھا تھا کہ بادشاہ لباس بھی دیتا ہے اور وہ اپنے شاہی محل میں ہمیں دعوت بھی دیتا ہے کہ ہم اس کے بیٹے کی ضیافت میں، شادی میں شامل ہو سکیں، اور اس کے باوجود اگر کوئی شخص اس کا استعمال نہیں کرتا، ان کپڑوں کو پہن کر جو ہے وہ رائل گیسٹ کے طور پر اپنی جو ہے وہ نمائندگی نہیں کرتا تو وہ سزا پائے گا۔ میری اور آپ کی جو نمائندگی ہے وہ شاہی مہمان کے طور پر ہے، اور خدا نے جو ہے وہ اپنے فرشتگان کو خدمت گزار روحوں کو مقرر کیا ہے تاکہ ہمارے ساتھ رفاقت رکھیں اور ہماری مدد کریں، تاکہ ہم آسمانی مقاموں پر اس رائل چیمبر میں، اس ویڈنگ چیمبر میں، اس شادی کے ضیافت اور مہمان خانہ میں ہم پائے جائیں جس کا انتظار خدا قادر مطلق کرتا ہے۔ خداوند آپ سب کو اور مجھے بھی اس کلام کے وسیلہ سے برکت بخشے، آمین۔ آئیے دعا کرتے ہیں۔ پریز دی لارڈ۔ خداوند رب الافواج، تیرا شکر، تیری ہم، تیری تعریف ہو، تو کل آج بلکہ ابد تک یکساں ہے۔ ہم تیرا شکر کرتے ہیں خداوند، ہمیں کلام کی باتوں کو سیکھنے اور ان کے مطلب کو جاننے کا اور زیادہ گہرا فضل بخش دے، رحم کر، تیری تعریف ہو۔ کلام کی باتوں میں سے، لفظوں سے، خوشبو سے، اس کی نمکینی سے خداوند ہم تجھے سیکھ سکیں، تجھے جان سکیں، تیری آہٹ کو سن سکیں کہ تو چلا آتا ہے۔ تیرا شکر ہو، تیری پریزنس ہمیں گھیرے رہے، اور خداوند ہم کسی بھی طرح سے تیرے ساتھ بے وفائی کر کے اپنی خوابگاہ کو خالی نہ کرنے پائیں۔ ہماری نادانی کے سبب سے بھی تیری حضوری کبھی ہم سے جدا نہ ہو۔ ہم پر رحم کر، سننے والوں پر رحم کر، مقدسوں کی سلامتی ہو، چرچز کی سلامتی ہو، خادموں کی جو نگہبان ہیں یسوع ناصری کے نام میں خداوند ان کی سلامتی ہو، وہ تیرا پتہ جانے کہ تو کہاں رہتا ہے۔ تیری تعریف کرتے ہیں، تیرا شکر ہو، یسوع ناصری کے نام۔